मुबारकबाद पेश करता हूं। उसके अलावा तमाम मुंतज़मीन मुशायरा मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूं इस कामयाब तरीन मुशायरे के लिए। बिला किसी तमहीद के मैं अगले उस मेहमान तक पहुंच रहा हूं कि जिसकी तारीफ में मैं बहुत कुछ कह सकता हूं, लेकिन चंद नाम ऐसे हुआ करते हैं कि जो उनका तारुफ सिर्फ उनका नाम होता है। मैं सिर्फ नाम लेने पर इक्तफा कर रहा हूं अगले मेहमान के लिए। जनाबे अबरार काशिफ से गुजारिश कि वो माइक पर तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। जनाबे अबरार काशिफ। तेरी सौगात की बौछार से डर लगता है, तेरी सौगात की बौछार से डर लगता है, इस तरह प्यार के इजहार से डर लगता है। क्या कहने अबरार भाई, वाह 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 वाह। शेर ये सुनाना था आपको। तेरी सौगात की बौछार से डर लगता है, इस तरह प्यार के इजहार से डर लगता है। पहले होती थी खुशी ईद दिवाली पे मगर, पहले होती थी खुशी ईद दिवाली पे मगर। तेरी सौगात की बौछार से डर लगता है, इस तरह प्यार के इजहार से डर लगता है। पहले होती थी खुशी ईद दिवाली पे मगर, अब ये हालत है कि त्योहार से डर लगता है। आहा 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 आहा। पहले होती थी खुशी, इसके बावजूद भी हमने ईद भी मनाई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है बहुत चैन अमन से। तो ईद की मुबारकबाद पेश करता हूं आपको अपने अंदाज में। नौजवान दोस्त हैं, दिल आपका धड़के तो आपकी दुआएं मिलनी चाहिए। तेरे कूचे में तेरी गलियों में दाखले की रसीद बनती है, तेरे कूचे में तेरी गलियों में दाखले की रसीद बनती है। अब तो रोजे गुजर गए जाना, अब तो आंखों की ईद बनती है। आए हाय आए हाय, क्या कहने क्या कहने, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया। सज्जा साहब यहाँ बैठे हैं, सबिया मैम साहब, मुस्तफा कमाल साहब, नूरानी साहब, सबका शुक्रिया अदा करता हूं। मुझे पैसा वहां पहले दे दिया गया। नहीं, ये अच्छा है, वाह वाह। ये हंसने की बात नहीं, इसमें बड़ा संजीदा पहलू है। मुझे दे दिया गया, खूब मुझे पहले मिल गया था, लेकिन मेरे अंदर एक बेइत्मीनानी थी। मैं ऐसा पैसा अपने घर नहीं ले जाता हूं जब तक मैं मेहनत न करूं और उससे मेरी जेब में पैसा ना आए। मैं वो लुकमा अपने बच्चों के मुंह में डालता हूं। मैंने कहा भी कि मुझे अभी मत दीजिए, तो कहने लगे नहीं, हमें आप पर यकीन है। बस यही बात थी जो मैंने आपसे अर्ज गुजारी कि आप यहां आ जाइए। यहां भी मेरे दोस्तों से गुजारिश है कि आ जाइए, अच्छा लगेगा सामने अगर आप आ जाएं। मैं होटल में था तो एक साहब मुझसे मिलने आए, कहने लगे अबरार भाई 2-3 दिन पहले यहां पर बड़ी आंधी चली, बड़ी बारिश आई, बहुत तेज बारिश थी, और लेकिन आप आ गए हैं तो यहां पे धूप निकल आई है। मैंने इसी मौजू को शेर बनाया है, सुन लीजिएगा, आपका दिल आ जाइए, बहुत अच्छा लगेगा आपको। दिन में भी रात हो रही थी अभी, दिन में भी रात हो रही थी अभी, बात बेबात हो रही थी अभी, तेरे आते ही धूप निकली है, वरना बरसात हो रही थी। क्या कहने क्या कहने। आ जाओ, यहां जाओ ना, सामने आ जाओ बच्चों, आ जाओ। ये कैमरा वैमरा सब जरा भैया भैया बैठ जाओ प्लीज, वो चैनल पे स्ट्राइक आ जाएगी आपको मेरे। बंद कर दीजिए प्लीज, आ जाइए। तेरे आते ही धूप निकली है, तेरे आते ही धूप निकली है, वरना बरसात हो रही थी अभी। हैदराबाद आहा, अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी है, अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी है, जरा सी बूंदा बांदी है, बहुत बरसात थोड़ी है। क्या कहने। ये राह इश्क है, इसमें कदम ऐसे ही उठते हैं, मोहब्बत सोचने वालों के बस की बात थोड़ी है। क्या कहने, ये है क्या कहने, ये मुजाहिद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुजाहिद भाई आपका बहुत भैया नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये सिलसिला अभी नहीं शुरू करो भाई। हाँ जी, बस लव यू कैमरामैन लव यू हैदराबाद।
बॉस बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत। तुम्हारी चाहतों की इंतहा मगरूर कर देगी, फलक की शाख पर मुझको जमीन से दूर कर देगी। गजल के प्यार को मैंने जमाने से छुपाया था, खबर क्या थी ये लड़की इस कदर मशहूर कर देगी। क्या कहने, गजल के प्यार को मैंने जमाने से छुपाया था। अच्छा, एक हम लोग ये मनाते हैं ना शकील भाई, इकबाल भाई, देखिएगा आप, एक शेर है ये, आप लोग मनाते हैं रोज डे, पेरेंट्स डे, वैलेंटाइन डे, पता नहीं मुख्तलिफ दिन होते हैं, मदर्स डे, फादर्स डे भी होने लगा है। एक मतलब बनाया इकबाल भाई, सुनिएगा कि तू जो शिद्दत से याद आई है, इधर इधर सुनिए ना, मुझे सुनिए भाई, भाई WWF भाई, इधर इधर ये इसको, तू जो शिद्दत से याद आई है, तू जो शिद्दत से याद आई है, आज क्या यौम बेवफाई है। तू जो अच्छा है भाई, क्या मिसरा लगाया, वाह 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 वाह। तू जो शिद्दत से याद आई है, रहमान भाई बहुत शुक्रिया आपका, तू जो शिद्दत से याद आई है, आज क्या यौम बेवफाई है। अब्र है यूं कि जैसे आंखों में, आज हैदराबाद का मौसम ऐसा ही था, अब्र है यूं कि जैसे आंखों में धूप सुरमा लगा के आई है। क्या कहने, अब्र है यूं कि जैसे आंखों में, अब्र है, ये पेंटिंग मैंने बना दी है, अब्र है यूं कि जैसे आंखों में धूप सुरमा लगा के आई। एक शेर फिर आंखों पे सुना रहा हूं, गर्मी भी हमारे यहाँ बहुत पड़ रही है, 44 डिग्री टेम्परेचर हो गया है। शेर पढ़ता हूं, जिंदा रहने की तरकीब निकाली है मैंने, हर एक बात गजल में ढाली है। इतनी गर्मी थोड़ी है इस सूरज में, इतनी गर्मी थोड़ी है इस सूरज में, धूप ने मेरे दिल की आग चुरा ली है। वाह, इतनी गर्मी थोड़ी है इस सूरज भाई में, क्या कहने, क्या इतनी गर्मी थोड़ी है इस सूरज में, धूप ने मेरे दिल की आग चुरा ली है। अभी मैं उसकी आंखें देख के आया हूं, थोड़ी देर में बारिश होने वाली है। अभी मैं उसकी आंखें देख के आया हूं, अभी मैं उसकी आंखें देख के आया हूं, थोड़ी देर। आवारगी के सारे हवालों को खुला छोड़, आपका दिल धड़कना चाहिए। आवारगी के सारे हवालों को खुला छोड़, सहरा की याद पांव के छालों को खुला छोड़, करती है तो करने दे हवाओं को शरारत, मौसम का तकाजा है कि बालों को खुला छोड़। आहा आहा, अरे अबरार भाई क्या कहने, वाह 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 वाह। सजाद भाई कुछ याद आ गया माशाल्लाह ना, अरे माशाल्लाह, कुछ काम है वो तो करते रहते। करती आवारगी के सारे हवालों को खुला छोड़, सहरा की याद पांव के छालों को खुला छोड़, करती है तो करने दे हवाओं को शरारत। जिंदाबाद जिंदाबाद, काशिफ भाई जिंदाबाद, हैदराबाद आपको खुशामदीद करता है भाई। थैंक यू सर, थैंक यू इब्राहिम भाई, थैंक। देखिए मेरी मुअत्तबाना गुजारिश है, करने दे, हाँ जरा सा शेर में बीच में, करती है तो करने दे हवाओं को शरारत, मौसम का तकाजा है कि बालों को खुला छोड़। मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है, मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है, ये दुनिया मेरी फरमाइश नहीं है। मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूं, मेरी आंखों में गुंजाइश नहीं है। क्या कहने, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूं, क्या कहने, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूं, मेरी आंखों में गुंजाइश नहीं है। फिर आंखों पे शेर सुना रहा हूं, सुनेगा जरा आप, सुनिएगा कि मोहब्बत में सिवा इसके नई क्या बात होती है, मोहब्बत में सिवा इसके नई क्या बात होती है, किसी का दिन निकलता है। मोहब्बत में सिवा इसके नई क्या बात होती है, किसी का दिन निकलता है, किसी की रात होती है। खुदा महफूज रखे आपकी आंखों में ख्वाबों को, सुना है इस इलाके में बहुत बरसात होती है। हाय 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 हाय, खुदा महफूज रखे यार भाई। मेरी माएं और बहनें भी यहाँ मुझे मोहब्बत दे रही हैं, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत इज्जत अफजाई के लिए, पजीराई के लिए शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। सुनिएगा हजरात, सुना है इस इलाके में बहुत बरसात होती है। फिर आंखों पे शेर सुना रहा हूं, सुनिएगा कि घर की तकसीम में अंगनाई गवां बैठे हैं, याद है आपको? वाह,
گھر کی تقسیم میں انگنائی گنوا بیٹھے ہیں، پھول گلشن سے شناسائی گنوا بیٹھے ہیں، بات آنکھوں سے سمجھ لینے کا دعویٰ مت کر، ہم اسی شوق میں بینائی گنوا بیٹھے ہیں۔ بات آنکھوں سے سمجھ لینے کا دعویٰ مت کر، ہم اسی شوق میں بینائی، ہم اسی شوق میں، یہ ایک سرمایہ ہے، ایک پوری تہذیبی وراثت ہے جو نواب شاہ عالم صاحب سے لے کر مجاہد صاحب اور درمیان میں محبوب شاہ عالم صاحب سے لے کر مجاہد صاحب تک پہنچی ہے۔ میں ان کی اس تہذیب پروری کے لیے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور پھر یہ شعر پڑھتا ہوں کہ شام کی رنگینیاں، پھر آنکھوں پر، شام کی رنگینیاں اور شب سہانی یاد ہے، سب حقیقت بھول بیٹھا، ایک کہانی یاد ہے، آنسوؤں سے میں بناتا ہوں تیری تصویر، اب میری آنکھوں کو تیرا چہرہ زبانی یاد ہے۔ کیا کہنا، آنسوؤں سے میں بناتا ہوں تیری تصویر، اب میری آنکھوں کو تیرا چہرہ زبانی یاد ہے۔ آئیے دو چار نئے شعر یہ سنا دوں آپ کو، پھر نظمیں دو لایا ہوں آپ کے لیے سناؤں گا۔ آخری دو چار شعر یہ سن لیں کہ دھوپ میں قطرہ شبنم کو نہیں جانتے ہو، دھوپ میں قطرہ شبنم کو نہیں جانتے ہو، تم میرے درد میرے غم کو نہیں جانتے ہو۔ کیا کہنے، دھوپ میں قطرہ شبنم کو نہیں جانتے ہو، تم میرے درد میرے غم کو نہیں جانتے ہو، مجھ میں جو کچھ بھی زیادہ ہے پتہ ہے تم کو، مجھ میں جو کم ہے تم اس کم کو نہیں جانتے ہو۔ کیا کہنے، مجھ میں جو کچھ بھی زیادہ ہے پتہ ہے تم کو، مجھ میں جو کچھ بھی زیادہ ہے پتہ ہے تم کو، مجھ میں جو کم ہے تم اس کم کو نہیں جانتے۔ اور اس شعر کا مصرع اولا اقبال اشر صاحب کے لیے اور مصرع ثانی اپنے لیے پڑھتا ہوں کہ مجھ میں جو کم ہے تم اس کم کو نہیں جانتے ہو، تم نے دیکھا ہے فقط ذل الہی کا جلال، تم ابھی صاحب عالم کو نہیں جانتے ہو۔ کیا تیور ہیں ابرار بھائی، واہ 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 واہ۔ تم نے دیکھا ہے فقط ذل الہی کا جلال، دھوپ میں قطرہ شبنم کو نہیں جانتے ہو، تم میرے درد میرے غم کو نہیں جانتے ہو، مجھ میں جو کچھ بھی زیادہ ہے، اچھا ہے نیا ہے نا، مجھ میں جو کچھ بھی زیادہ ہے پتہ ہے تم کو، مجھ میں جو کم ہے تم اس کم کو نہیں جانتے ہو، تم نے دیکھا ہے فقط ذل الہی کا جلال، تم ابھی صاحب عالم کو نہیں جانتے ہو۔ دو شعر اور پڑھوں گا اور ایک شعر سنانا ہو، حیدرآباد کی سرزمین پر بہت علامتی انداز میں شعر سناؤں گا، پہنچا دیجئے گا آپ میری آواز بن کر اور آپ خود اپنی آواز بن کر۔ مطلب پڑھ رہا ہوں یہ ہے کہ نام اپنے یہ اذیت نہیں کرتا کوئی، نام اپنے یہ اذیت نہیں کرتا کوئی، عمر بھر غم کی حفاظت، نام اپنے یہ اذیت نہیں کرتا کوئی، عمر بھر غم کی حفاظت نہیں کرتا کوئی، وحشت دل کی وکالت تو سبھی کرتے ہیں، وحشت دل سے محبت نہیں کرتا کوئی، وحشت دل کی وکالت تو سبھی کرتے ہیں، وحشت، یہ شعر سنانا تھا کہ وحشت دل کی وکالت تو سبھی کرتے ہیں، وحشت دل سے محبت نہیں کرتا کوئی، ظلم انسان کو مجبور نہ کر دے جب تک، ظلم انسان کو مجبور نہ کر دے جب تک اپنی مٹی سے بغاوت نہیں کرتا کوئی، ظلم انسان کو مجبور نہ کر دے جب تک، اس طرح غم کی، اس طرح وحشت دل کی وکالت تو سبھی کرتے ہیں، وحشت دل سے محبت نہیں کرتا کوئی، دل کیا درد کیا جان کیا ہے میں نے، دل کیا درد کیا جان کیا ہے میں نے، آپ کو کتنا پریشان کیا ہے میں نے، آپ کو کتنا پریشان کیا ہے میں نے، اتنا مغرور نہ بن، مجھ کو سمے کہتے ہیں، بادشاہوں کو بھی دربان کیا ہے میں نے۔ بادشاہوں کو بھی، بادشاہ پڑھ دیتا ہوں، وہ بھی پڑھوں گا اور اس کے بعد جو سیکنڈ آیا ہے وہ بھی پڑھوں گا۔ پہلے خدا کا سوال سن لیں آپ ایک مرتبہ پورا جیسے سنتے ہیں ویسے، پھر میں خدا کا سوال کے بعد میں جو مجھے نظم عطا کی گئی میرے مولا کریم نے
خدائے رب ذوالجلال نے بڑی رات کو 26ویں شب کو جو میں نے روزہ کھولنے کے بعد میں اچانک مجھ پر نماز کے بعد میں کیفیت طاری وہ نظم میں نے کہی، وہ نظم آپ کو سناؤں گا، اس کے پہلے خدا کا سوال، کیونکہ یہ نظم خدا کا سوال کو ہی کنیکٹ کرتی ہے۔ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی۔ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی۔ حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں، قلم بن گیا ہے خدا کی زباں، مخاطب ہے بندے سے پروردگار۔ تو حسن چمن تو ہی رنگ بہار، تو معراج فن تو ہی فن کا سنگار۔ مصور ہوں میں تو میرا شاہکار، یہ صبحیں یہ شامیں یہ دن اور رات، یہ رنگین دلکش ہنسی کائنات، کہ حور و ملائک و جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات۔ میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو، فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا۔ یہ دنیا جہاں بزم آرائیاں، یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں، فلک کا تجھے شامیانہ دیا، زمیں پر تجھے آب و دانہ دیا۔ ملے آبشاروں سے بھی حوصلے، پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے، یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر، یہ موجے رواں یہ کنارہ بھنور، یہ شاخوں پہ غنچے چٹکتے ہوئے، فلک پہ ستارے چمکتے ہوئے، یہ سبزے یہ پھولوں بھری کیاریاں، یہ پنچھی یہ اڑتی ہوئی تتلیاں، یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ، یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ، یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کنول، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل۔ یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل، یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ قد اور یہ رنگ و روپ، درندوں چرندوں پہ قابو دیا، تجھے بھائی دے کر کے بازو دیا، بہن دی تجھے اور شریک سفر، یہ رشتے یہ ناتے گھرانہ یہ گھر، کہ اولاد بھی دی دیے والدین، الف لام میم قاف اور عین غین، یہ عقل و ذہانت شعور و نظر، یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر، اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی، نبی بھی اتارے شریعت بھی دی، غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، بتا کیا کیا تو نے میرے لیے۔ کیا کہنے کیا کہنے، غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، بتا کیا کیا تو نے میرے لیے۔ نئی نظم کا عنوان ہے دعا۔ دعا آمین کہیے گا، میں آخری مصروں پر جب پہنچوں تو آمین کہیے گا، صرف سنیے گا۔ نظم کا عنوان دو، بھائی بیٹھ جائیے پلیز، دعا آ جائیے سر پلیز، نہیں پلیز یہ گزارش ہے دوستوں سے کہ یہ سیڑھی سے تھوڑا سا نیچے اتر سر، آپ آ جائیے سر پلیز، سیڑھی سے نیچے اتر جائیں، تھوڑا سا سامنے بیٹھ۔ آنسو کی ایک بوند، سر پلیز تھینک یو سر، آ جائیے۔ آنسو کی ایک بوند نہیں میری آنکھ میں، نظم کا عنوان ہے دعا۔ آنسو کی ایک بوند نہیں میری آنکھ میں، کچھ بھی سوائے راکھ نہیں اب کے راکھ میں، ہے تار تار اتنا غریبان تن میرا، کوئی جگہ رفو کی نہیں دل کے چاک میں، میں کپ کپاتے ہاتھ سے دیوار تھام کر دیکھو لرز رہا ہوں خدا کے سوال پر، تصویر درد دل تو میرے لفظ میں اتر، کاغذ پہ کیوں نہ رکھ دوں کلیجہ نکال کر، کچھ عرض کروں بھی تو کروں کس زبان سے، سب تیر چھٹ چکے ہیں یہاں پر کمان سے، ہر سمت ہے اندھیرا ہر ایک سمت تیرگی، وحشت ہے روشنی کو بھی خالی مکان سے، میں وحشت ہے روشنی کو بھی خالی مکان سے، ڈوبا ہوا ہوں پاؤں سے سر تک گناہ میں، سینے میں دشت ہے نہ سمندر نگاہ میں، کس منہ سے منہ دکھاؤں تجھے ایک وجہ نہیں، میں پھر بھی آ گیا ہوں تیری بارگاہ میں۔ کس منہ سے منہ دکھاؤں مجھے ایک وجہ، کس منہ سے منہ دکھاؤں تجھے ایک وجہ نہیں، میں پھر بھی آ گیا ہوں تیری بارگاہ میں، باطل کے آسماں کو زمین کر کے آ گیا، سب اس کی ہاں میں ہاں کو نہیں کر کے آ گیا، اب تیرے ہاتھ میں ہے میری لاج خدایا، میں اب تیرے ہاتھ میں ہے میری لاج خدایا، میں تیری رحمتوں پہ یقین کر کے آ گیا، ہر روز گھیرتے ہیں نئے حادثے مجھے،
चारों तरफ से नोचते हैं भेड़िए मुझे, मंजिल डरा रही है बहुत दूर दूर से, आंखें दिखा रहे हैं सभी रास्ते मुझे, अच्छाइयों की तैग जिगर में उतार दे, जो मेरे दिल की सारी बुराई को मार दे, मुरझाए हैं जो फूल तू उन पे निखार दे, यारब खिजा की रुत को भी फसले बहार दे, यारब खिजा की रुत को भी फसले बहार दे, जज्बों में मेरे फिर से असर दे मेरे खुदा, खामोशियों पे दादे हुनर दे मेरे खुदा, मेरी खता मुआफ भी कर दे मेरे खुदा, दामन नवाजिशात से भर दे मेरे खुदा। क्या कहने, क्या कहने।